कलाम पाक में ये मर्तबा देखा मोहम्मद का, खुदा के बाद है सबसे बड़ा रुतबा मोहम्मद का। नात पाक पेश कर रहे थे उस रसूल करीम के हुजूर जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने तौरात में वहीद, ज़बूर में माही, इंजील में अहमद और कुरान करीम में मोहम्मद कह के सलाम पेश किया है। और हजरात, नात के हवाले से आप देखें कि इस इबादत में तहज्जुद का लुत्फ़ आ रहा था। दूर दूर से परवाने खिंच खिंच के चले आ रहे थे। यह हज़रत अमीन चचा, इनकी उम्र 72 बरस की है। ये अजमेर शरीफ से तशरीफ़ ले आए हैं और नात पे झूम के देखिए जवान होके आ गए हैं। ये सब आशिक़ान रसूल वाले रसूल हैं। और क्यों न हो, अहमद की अलिफ बताती है कि नमाज का क़याम क्या है, अहमद की हे बताती है नमाज का रुकू कैसा होना चाहिए, अहमद की मीम बताती है नमाज का सजदा किसे कहते हैं, अहमद की दाल बताती है कि तशहुद की क्या शान होनी चाहिए। आइए हजरात, हम नात के हवाले से अभी अपना सफ़र और जारी रखेंगे। नमाज की बात हो रही थी। नमाज मोमिन की मेराज है, सजदा नमाज की मेराज है, सजदे में साहिबे मेराज है, यानी रसूल सजदे में है, पुश्त पे हुसैन है। सुबहान अल्लाह, क्या शान है कसम खुदा की, पुश्त पे आने वाले की शान। इसका मतलब सजदे की आबरू पुश्त रसूल पे है, नाना और नवासे की मोहब्बत है। आइए, नाते करीम में बहुत सारे तजुर्बे हुए हैं, बड़े अहम शोरा इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन जनाब मोहतरम नायाब हल्लौरी साहब ने जहाँ मनक़बत में मुख्तलिफ तजुर्बे किए हैं, वहाँ नात के हवाले से भी मुख्तलिफ तजुर्बे किए हैं। उनकी नात का एक मखसूस अंदाज है। आप भी सोचेंगे जहाँ पे जश्न ख़त्म होना चाहिए, वहाँ से मैं आज के इस आलमी जश्न का आगाज़ कर रहा हूँ, ताकि ये भी एक तारीख़ हो जाए, ये भी एक इतिहास के पन्नों पे एक बात लिखी जाए कि नायाब हल्लौरी पे पूरी दुनिया की महफिलें ख़त्म होती हैं, लेकिन आलमी यौम मादर आज जिस जश्न की मंजिल से हम गुजर रहे हैं, नायाब हल्लौरी साहब अभी अपनी नात पेश करेंगे। मनक़बत इंशाअल्लाह बाद में इत्मीनान से पेश करेंगे। क्या कहने, क्या खूबसूरत कलाम पाक में ये मर्तबा देखा मोहम्मद का, खुदा के बाद है सबसे बड़ा रुतबा मोहम्मद का। मज़ा देने लगा है मुझको अपनाना मोहम्मद का, मज़ा देने लगा है मुझको अपनाना मोहम्मद का, मुझे सब ज़ेर लब कहते हैं दीवाना मोहम्मद का। मज़ा देने लगा है मुझको अपनाना मोहम्मद का, मज़ा देने लगा है मुझको अपनाना मोहम्मद का, मुझे सब ज़ेर लब कहते हैं दीवाना मोहम्मद का। मिसाले ताज़िया थी करबला की खाक शीशे में, मिसाले ताज़िया थी करबला की खाक शीशे में, मकाने उम्मे सलमा था अज़ा खाना मोहम्मद का। मिसाले ताज़िया थी करबला की खाक शीशे में, मिसाले ताज़िया थी करबला की खाक शीशे में, मकाने उम्मे सलमा था अज़ा खाना मोहम्मद का। आइए, आगा सरोश के इन मिसरों के साए में मैं गुजारिश कर रहा हूँ, आप सबके दिलों पे धड़कन की तरह से हुकूमत करने वाला शायर, यानी महफिलों की, समातों की, कायनात में सिक्का राइजुल वक्त की तरह चलने वाला शायर जनाब मोहतरम नायाब हल्लौरी। नारे हैदरी। मोमिनीन कराम, हमारे अज़ीज़ तरीन दोस्त और भाई मोहतरम डॉक्टर अब्बास रज़ा नैयर साहब ने एक खुसूसी नाते पाक का हुक्म दिया है। मैं उसे हाज़िर करूँगा बारगाह रसालत में, और उससे पहले मैं 2 मतले और 2 शेर हाज़िर कर रहा हूँ। पहले सरकारे अबू तालिब की बैअत कीजिए। क्या कह रहे, क्या कह रहे नायब साहब, क्या कह रहे? यकीनन यकीनन पहले सरकारे अबू तालिब की बैअत कीजिए, बाद में नाते नबी लिखने की नीयत कीजिए। क्या कह रहे, सरकारे हैदरी
غالب کی بیعت کیجئے. کیا کہنے میں اور یہ ایک شعر حاضر کر رہا ہوں بھائی. بسم اللہ. یہ بھی ہے تبلیغ دین، تبلیغ اخلاق رسول. دوسرا مصرع خاص طور سے یہ بھی ہے تبلیغ دین، تبلیغ اخلاق رسول. غیر بھی مل جائے تو صاحب سلامت کیجئے. کیا کہنے غیر بھی مل جائے تو بے شک. صاحب سلامت کیجئے. اور صرف دو شعر حاضر کر رہا ہوں. عطا کیجئے. کہ سو رہے ہیں مرتضیٰ خطروں کی چادر اوڑھ کے. دیکھیے گا کیا کہنے جناب. سو رہے ہیں مرتضیٰ کی چادر اوڑھ کر. خطروں کی چادر اوڑھ کے. یا نبی اب بے خطر مکے سے ہجرت کیجئے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یا نبی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. یا نبی اب بے خطر مکے سے ہجرت کی. ایک بار درود پڑھ دیں محمد و آل محمد. زندہ باد. کیا کہنے. سو رہے ہیں مرتضیٰ خطروں کی چادر اوڑھ کر. یا نبی اب بے خطر مکے سے ہجرت کیجئے. یا نبی اب بے خطر مکے سے ہجرت کیجئے. آخری شعر اور حاصل کلام شعر بہت کیا کہنے. بسم اللہ. یا نبی اب بے خطر مکے سے ہجرت کیجئے. کہہ رہا ہے یہ شب ہجرت کی چاندی کا چراغ. دیکھیے گا اہل انداز ہے بھائی. کیا کہنے. کہہ رہا ہے یہ شب ہجرت کی چاندی کا چراغ. یعنی ایک رات سونے کی تجارت کیجئے. ایک رات سونے کی تجارت کیجئے. کیا کہنے. سونے کی تجارت کیجئے. حضرات یہ ہمارے ڈاکٹر عباس حسن نیئر صاحب جنہوں نے مجھے خاص طور سے اردو سے ایم اے کرنے کے لیے اور ہمارے استاد بھی ہیں. آپ جس وقت مراد آباد میں ہریش چندر ڈگری کالج میں تھے وہیں سے میں نے ایم اے کیا اور اسپیشلائزیشن میں احمد رضا خان بریلوی
ان کو میں نے رکھا تھا جی اعلیٰ حضرت، اور بہت ہی غور سے مطالعہ کیا ہے میں نے اعلیٰ حضرت کی شاعری کے بارے میں۔ ان کی ایک بڑی مشہور زمانہ نعت ہے جس میں بیک وقت انہوں نے 4 زبانوں کا استعمال کیا ہے۔ مشہور زمانہ نعت ہے جی، لمیات نظیر و کفی نظرین ہم نے تو نصیب پیدا جانا، جگراج کا تاج تورے جگ سو ہے، تجھ کو شاہ بتا جانا۔ عربی، فارسی، اردو، اودھی، 4 زبانیں۔ اس نعت پاک نے مجھے بہت متاثر کیا، اور میں نے بھی سوچا کہ ایک کوشش کی جائے، تو میں نے جو نعت جس کے لیے ڈاکٹر صاحب نے حکم دیا اس میں 2 زبانوں کا استعمال کیا ہے، ایک اردو زبان اور ایک اودھی زبان، یا جو ہم لوگوں کے گاؤں میں بولی جاتی ہے یو پی کی بھوجپوری اور اودھی مکس سمجھ لیجیے۔ حاضر کر رہا ہوں۔ اور میں نے چن کے جو نعتیہ شاعری میں جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں کوشش کی ہے کہ رنگ وہی رہے۔ ہماری ہے آقا لے لو خبریا، ہم دیکھی مدینہ نگریا، ارے ہماری ہے آقا لے لو خبریا، ہم دیکھی مدینہ نگریا۔ اب یہاں سے بند سماعت کریں کہ ہر درد لا دوا کی دوا ہے تمہاری ذات، ہر درد لا دوا کی دوا ہے تمہاری ذات، دیتی ہے ہم غریبوں کو دکھ درد سے نجات تمہاری نوری چدریا، ارے ہماری ہم دیکھی مدینہ نگریا، ارے ہماری ہے آقا لے لو خبریا۔ اے کاش یہ بھی ہوتا میرے اختیار میں، اے کاش یہ بھی ہوتا میرے اختیار میں، توڑ کے میں پہنچتا تمہارے دار میں، بن کے پوربی بیریا، ہماری خبریا، ہم دیکھی مدینہ نگریا۔ بندے کیا ذات کہ طیبہ سے دور رہ کے نہیں کٹتے صبح و شام، طیبہ سے دور رہ کے نہیں کٹتے صبح و شام، ہم اس طرح تڑپتے ہیں یا سید انام جیسے جل بن مچھریا۔ ارے جناب نایاب صاحب 1 منٹ کے لیے وقفہ فرما دیں۔ اس وقت ہمارے سماجواد کی 2 روشن ترین ہندوستان کے مستقبل کو دیکھتی ہوئی آنکھیں جناب علامہ جاوید عابدی اور حضرت کمال اختر صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ میں گزارش کروں گا کہ جناب سید آفاق حسین صاحب کے ساتھ یہ دونوں ہستیاں ڈائس پہ تشریف لے آئیں، اور ان کے ساتھ جناب فیضی صاحب سے بھی گزارش ہے، جناب سید امیر حسن عامر صاحب، جناب عمار صاحب سے بھی گزارش ہے کہ وہ تشریف لے آئیں ڈائس پہ، اور جناب محترم نایاب ہلوری صاحب اپنے نعت کا سلسلہ ایک لمحے کے بعد پھر سے شروع کریں، اور اس کے بعد میں ہم استقبال کے تمام فرائض ادا کریں گے، اس لیے کہ نعت پاک کا تقدس بھی بنا رہے۔ میں ان تمام دونوں مقدس حضرات سے اور محترم شخصیات سے گزارش کروں گا کہ ابھی آپ کی تمام تر عزت افزائی کے وہ سارے مرحلے باقی ہیں، لیکن ہماری تہذیب یہ ہے کہ نعت پاک کا سلسلہ مکمل ہو جائے، اس کے بعد ہم شروع کریں گے۔ مائک پہ جناب کمال اختر صاحب اور جاوید عابدی صاحب واقف ہیں،
मोहतरम डॉक्टर नायाब लौरी साहब, हमारा बड़ा मोहतरम नाम है, नात के हवाले से, मनक़बत के हवाले से, महफिलों के हवाले से मैं गुजारिश करूँगा कि अपनी मारकतुल आरा और शाहकार नात फिर से वो मुसलसल करें नात से, मतले से, और उसके बाद में हम ये सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे सलवात। तुम हो जहां के मालिको मुख्तार या नबी, कब से लगाए आस है मैं खार या नबी, अब तो भर दो गगरिया, अरे हमारी है आका ले लो खबरिया, हम देखी मदीना नगरिया, अरे हमारी है आका ले लो खबरिया। मोहतरम जावेद भाई तशरीफ फरमा है हमारा अख्तर साहब, मैं हाजिर कर रहा हूँ बन, खास तौर से देखिएगा कि तैबा से दूर रह के नहीं कटते सुबह शाम, तैबा से दूर रह के नहीं कटते सुबह शाम, हम इस तरह तड़पते हैं या सैयद अनाम, जैसे जल बिन मछरिया, अरे हमारी है आका ले लो खबरिया। ठोकर जहां की उसके मुकद्दर में लिख गई, ठोकर जहां की उसके मुकद्दर में लिख गई, एक बार पाके छोड़ दी जिसने भी जीत जी आका तोहरी दुआरिया, अरे हमारी है आका ले लो खबरिया, हम देखी मदीना नगरिया। मक्ते का बंद हाजिर खिदमत है कि वाकिफ सभी है इल्म के नायाब शहर से, वाकिफ सभी है इल्म के नायाब शहर से, हो जाए एक इशारा तो छट जाए दहर से, रंजो गम की बदरिया, अरे हमारी है आका ले लो खबरिया, हम देखी मदीना नगरिया।